5 स्टार होटल के बिस्तर पर बैठी सबीहा का वजूद खौफ से लर्ज रहा था। बंद करो ये रोने धोने का ड्रामा। मैं कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा, तुम्हारे अकाउंट में 1 लाख ट्रांसफर किए। हमदान कुरैशी बेजारी से कहता अपनी शर्ट खोलने लगा। काम की सारी थकन इस मासूम के वजूद पर सबीहा उतारते हर हद पार कर गया। आई सेड कीप योर माउथ शट। सबीहा की चीखें इसके मजीद जुनूनी कर गईं। वो इससे अपनी शिद्दतों से बेहाल करते तड़पता छोड़कर सो गया। आंख खुली तो खून आलूद चादर देख इसका माथा ठनका। ओ शिट, ये तो वर्जिन थी। हो सके तो मेरे अकाउंट में 50,000 मजीद भेज दें। मुझे पैसों की सख्त जरूरत है, वरना सैयदजादी होकर इसकी छठी हिस्स पढ़ते हमदान फौरन गार्ड्स के साथ बैंक पहुंचा। मुझे इस अकाउंट होल्डर का एड्रेस चाहिए। शदीद सर्दी ने पूरे इलाके को अपनी लपेट में ले रखा था। ठठरती हुई शाम की यखबस्ता हवाओं में इजाफा करने के लिए बारिश की चंद बूंदों ने एक हंगामा खेज लहर का इजाफा कर दिया, जो गोश्त से सरायत करके हड्डियों में धंसी जा रही थी। कुछ देर वो बाबा के पास मिट्टी के बने हुए चूल्हे में अंगारे लेकर बैठी रही और फिर जब इन्हें कुछ आराम मिला तो फिर दवाएं लाकर इन्हें पिलाती। अकरम साहब दवा पीकर एक बार फिर खांसते हुए बेहाल सी चारपाई पर लेट गए और इन पर झुकी हुई इनकी मुलायम सी बेटी बड़ी मोहब्बत से इन्हें देखते हुए इनके बालों में उंगलियां चला रही थी। सो जाएं बाबा, शायद सोने से आपको आराम आ जाए। झुककर इनके माथे पर लब रखते हुए वो अपनी शफीक आवाज में कह गई और अकरम साहब ने भी इसकी नाजुक सी हथेली को थामकर इस पर अपने लब रख दिए थे। मैं सो जाऊंगा मेरी जान, जाओ तुम आराम कर लो, सर्दी बहुत ज्यादा है। इसे बोसीदा से कंबल में लिपटा हुआ देखकर इन्होंने तजवीज पेश की, लेकिन नफी में सर हिलाते हुए वो इस चारपाई पर इनके करीब ही टिक गई। नहीं बाबा, मैं आपके पास ही बैठी हूं, आप सो जाए ना। वो मतवातर इनकी बाजों को दबाते हुए इनका चेहरा देख रही थी, जो निकाह ज़दा था। बढ़ती उम्र और फिर इस बीमारी ने इन्हें झंझोड़ कर रख दिया। यूं ही अपनी नाजुक सी जान को देखते देखते इन्होंने आंखें बंद कर ली और इस बोसीदा कंबल में खुद को लपेट कर वो बस अपने बाप को देखती रही। न जाने कितनी देर, और फिर जब आंखों पर नींद का गलबा तारी हुआ तो फिर इनके कदमों में ही सरक कर आंखों को बंद कर लिया। अभी शायद इन्हें सोए हुए आधा घंटा भी नहीं गुजरा होगा कि लकड़ी के दरवाजे को जोरदार तरीके से धड़धड़ाया गया। अपने सीने पर हाथ रखते हुए वो होलकर उठी। बड़ी-बड़ी आंखें मजीद फैल गईं। इसने पलटकर बाबा को देखा, जो दवा के जेरे असर गहरी नींद सो रहे थे। बाहर रात स्याह से स्याह होती जा रही थी। दरवाजे पर एक बार फिर इसी तरीके से दस्तक दी गई और साथ ही साथ अकबर साहब के नाम को भी पुकारा गया। इस वक्त अपने बाबा को जगाना तो नहीं चाहती थी, लेकिन और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए आहिस्तगी से इनके कंधे को हिलाया और इन्होंने वो बामुश्किल अपनी आंखों को खोलकर अपनी बेटी को देखा। बाबा, दरवाजे पर कोई है। जरा सा इनके कान के करीब झुकते हुए इसने कह दिया और वो फौरन बेदार हुए। लड़खड़ाते हुए कदमों के साथ अपना कंबल खुद पर लपेट कर बाहर निकले और मजबूत कदम उठाने की कोशिश में दरवाजे तक आए। वो भी अपने बाप के पीछे पीछे दरवाजे तक आई और फिर दरवाजा खुलते इसकी ओट में खड़ी हो गई। इस वक्त इसे अंदाजा नहीं था कि बाहर कौन लोग हैं, लेकिन बाहर जो भी था इसने आगे बढ़कर इसके बाप की गिरबान को पकड़ लिया। अंधेरी स्याह रात में बेयारो मददगार वो बाप बेटी बस मदद के लिए इल्तिजा करते रह गए। छोड़े मेरे बाबा को। कौन है आप? छोड़े मेरे बाबा बीमार हैं, वो इल्तिजा कर रही थी और आने वाले हट्टे कट्टे मर्द ने इसे बाप से खींचकर दूर कर दिया। वो जमीन पर जा गिरी। अकरम साहब तड़प कर रह गए। इन्हें एक बार फिर शदीद खांसी का दौरा पड़ा। गौस के आदमी है हम, इसे तुम्हारी बीमारी की खबर मिल गई है। तुमने कर्जा नहीं चुकाया तो इसलिए तुम्हें लेने आए हैं। अब जिस तरह तुम पूरा कर्ज अदा करोगे इसी वक्त तुम्हें छोड़ दिया जाएगा। अकरम को झंझोड़ते हुए वो आगाह कर रहे थे और अपने आने के मकसद के बारे में, जबकि अपने बाप को पैरों से पकड़कर वो इनकी मिन्नत समाजत कर रही थी। खुदा का वास्ता, मेरे बाबा बहुत बीमार है, इन्हें साथ मत ले जाएं, इन्हें कुछ मत कहें। इनके जहन में मुकम्मल ना समझी थी। वो नहीं जानती थी गौस कौन है। इसके आदमी इस वक्त पैसों का मामला लेकर इसके बाप के दरवाजे पर क्या कर रहे हैं और कौन से पैसे। ये चंद ऐसी बातें थी जिनसे वो बिल्कुल नावाकिफ थी, लेकिन इन बातों का जहर इसकी रगों में सरायत करता जा रहा था। किसी ने इसको
सेहन में धकेल दिया और बाकी आदमी इसके बाप को गाड़ी में डालते हुए वहां से चले गए। वो चीख चीख कर रोती रही, मदद की इल्तिजा के लिए पुकारती रही, लेकिन सर्दियों की रातें थी। हर कोई अपने अपने कमरों में दबक कर सो रहा था। कौन इसकी चीखें और इल्तिजाएं सुनने वाला था? तकरीबन 2 माह पहले अकरम साहब की बिगड़ती हुई हालत के पेश नजर इस इलाके के करीबी हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया और वहां इस पर इंकशाफ हुआ था कि इसका बाप फेफड़ों के शदीद कैंसर में मुब्तला है। वो काफी अरसे से बीमार था, शायद 3 से 4 सालों से, लेकिन हर बार डॉक्टर ने टीबी, फेफड़ों का इन्फेक्शन या कुछ ऐसा कहते हुए हाथ छुड़वा लिया और इसे भी जहां जहां से दवा मैसर आई वो अपने बाबा के लिए लाती रही। लेकिन अब आखिर जो बम इसके सर पर फोड़ा गया था नाकाबिले बर्दाश्त था। वो सुबह तक यूं ही सिसक सिसक कर रोती रही। तकरीबन फजर के करीब इसने खुद को संभाला, अपने चेहरे को साफ करते हुए अपनी शॉल उठाकर खुद पर दरूस की और फिर इस बोसीदा घर का दरवाजा बंद करके बाहर निकल आई। 2 गलियां छोड़कर तीसरी गली में वकास का घर था। वकास भाई जो इसके बाप का दूर पार का रिश्तेदार था, इलाके में यही वाहिद घर था जहां इसका आना जाना होता। वकास भाई की बीबी जुलेखा खानम से इसने कुरान सीखा था, इसलिए मदद के लिए इसके पास वाहिद यही रास्ता था जिन पर वो भरोसा कर सकती थी। इनके दरवाजे पर दस्तक दी और गालिबन वो लोग नमाज फजर के लिए उठते हुए थे, जो कुछ ही देर के बाद दरवाजा खोल दिया गया। खुद को शॉल में लपेट कर अपने ठंडे होते वजूद के साथ अंदर चले आई और आते ही जुलेखा बेगम के गले लगकर तड़प तड़प कर रो पड़ी। वो तो सुबह सुबह अपने घर में इसकी आमद और फिर इसके यूं रोने से घबराई हुई थी। सबसे पहले इनका दिल होल उठा, अकरम भाई तो खैरियत से है ना? इन्होंने पूछा और इन्होंने नफी में सर हिला दिया। वकास और जुलेखा इसे कमरे में लेकर गए जहां इसने मनोन अपनी और अपने बाप पर टूट पड़ने वाली मुसीबत का तस्करा करते हुए ने बताया कि कुछ लोग आकर रात के अंधेरे में इसके बाप को अपने साथ जबरदस्ती लेकर गए। इसका बाप बीमार है, वो दवाओं के बगैर एक लम्हा नहीं रह सकता और वो न जाने किस कर्जे की बात कर रहे थे। जब अपनी बात मुकम्मल करके उसने सर उठाकर देखा तो वकास भाई गौस का नाम आते ही पहचान चुके थे कि मामला क्या होगा। लेकिन जो भी था, इस इलाके का कोई भी घर ऐसा नहीं था जो आगे बढ़कर इस रकम को अदा कर देता और इस बीमार बूढ़े शख्स की जान छूट जाती। वकास भाई, आपको खुदा का वास्ते किसी से मदद मांग कर मेरे बाबा को वापस लेकर आए। ठीक है, अब मुझे आप बताएं कौन है वो गौस? एक ही सांस में न जाने इसने कितने सवालों को दोहरा दिया और वकास ने इसे तसल्ली देते हुए इसके सर पर हाथ फेरा। ये तुम्हारे बस का काम नहीं है मेरा बच्चा। गौस एक आवारा नाम है। अगर इसे पता चल गया कि तुम्हारे बाप के पास एक बेटी है तो वो तुम्हें नोच नोच कर कुत्ते के हवाले कर देगा। जो भी काम करना हुआ जरा सब्र और तसल्ली से करना होगा। जिस वक्त वकास भाई ने इसे बताया कि गौस एक नंबर का जवारी है जो अपने डेरे पर ऐसे महफिलों को तरजीह देता है, लोगों को छोटी रकम का कर्जा देता है और फिर हर महीने बढ़ती हुई रकम एक भयानक सूद की शक्ल इख्तियार कर लेती है। इसे याद नहीं था कि बाबा ने कहा कब रकम मांगी होगी, कब इनके हालात इतने बिगड़ गए कि बाबा को किसी के दरवाजे पर जाना पड़ा। और फिर इस बात को इन्होंने इस कदर छुपाया कि आज रकम इतनी ज्यादा उठ चुकी थी कि वो लोग बाबा की जान लेने का इरादा रखते थे। हम इस मामले में बेबस हैं। अगर तुम चाहो तो मैं पुलिस के पास तुम्हारे साथ आ सकता हूँ, लेकिन पुलिस इस मामले में कुछ नहीं कहेगी। अगर तुम्हारे बाप ने सूद की शर्त से कर्जा लिया है तो फिर इसे हर सूरत अदा करना पड़ेगा। नर्वस सी कंडीशन में मुसलसल अपनी उंगलियों को चटका रही थी। मैं करूंगी पैसों का इंतजाम वकास भाई, लेकिन खुदा के लिए मेरे बाबा को छुड़वा कर ले आए। न जाने वो शख्स कैसा होगा। एक बार फिर अपने मखमली चेहरे को हाथों में छुपाकर वो फूट फूट कर रो पड़ी और जुलेखा खानम ने इसे अपने साथ लगा लिया। दुनिया में अगर वाहिद रिश्ता कोई इसके पास था तो वो सिर्फ बाबा का रिश्ता था। आज से चंद साल पहले इसकी मां का इंतकाल हो गया। इसने भी इसी तरह कसम पुरसी में जिंदगी गुजारी। इसने हर रास्ता छान मारा, कोई रास्ता नहीं था। वकास भाई ने पता कर लिया इसका बाप वो इसका कर्जदार था। आज से 6 महीने कबल इसने 50,000 की रकम ली जो अब सूद समेत 1 लाख करके लौटानी थी और इसके पास तो फूटी कोड़ी नहीं थी। जो रकम थी इससे वो अपने बाबा का इलाज कर रही थी। वकास के जरिए इसने गौस तक पैगाम पहुंचाया कि किसी तरह इसके बाप को छोड़ दे, सिर्फ 10 दिनों की मोहलत दे दे। लेकिन गौस जानता था कि जिस रोज ये शख्स मर जाएगा इस रोज ये कर्ज भी इसके साथ ही दफन हो जाएगा। इंसानियत के दायरे से उतरे हुए लोगों ने अकरम साहब को अपने पास कैद कर लिया।
اس کے پاس آج شام کا وقت تھا. سوچ سوچ کر دماغ پھٹا جا رہا تھا لیکن کوئی بھی ترکیب ذہن میں نہیں آ رہی تھی. وہ دن اس کی زندگی کا سیاہ ترین دن تھا. جیتے جی اس کا باپ اس کی نظروں سے غائب کر دیا گیا. پورا دن ہی وہ اپنے گھر کے کونے میں دبک کر بیٹھی رہی, گھٹنوں پر سر رکھ کر روتی رہی. نہ ہی بابا نے لوٹ کر آنا تھا اور نہ ہی وہ لوٹ کر آئے. اس کی کوئی منت کام نہیں کر رہی تھی. میں صرف اس لیے آج وہ آفس نہیں جا پائی, ورنہ اپنے کام کے لحاظ سے وہ جس قدر پابند تھی وہاں موجود ہر شخص جانتا تھا. اس 24 گھنٹے گزر گئے, 24 گھنٹے کسی اذیت سے کم نہیں تھے. اس کا باپ جو ایک منٹ دوا کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا, اس نے 24 گھنٹے کیسے گزارے ہوں گے یہ ایک بیٹی کا دل جانتا تھا. ہر طرف سے نا امید ہو کر اس روز وہ اپنی شال اٹھا کر گھر سے نکل پڑی. اب اگر یہ مصیبت سر پر آ گئی تھی تو اسے کسی نہ کسی طرح سے ٹالنا تھا. ان 24 گھنٹوں میں مسلسل سوچنے کے بعد اگر اس کی سوچ ایک مرکز پر آ کر رکتی تو وہ مرکز صرف حمدان قریشی تھا. قریشی گروپ آف انڈسٹری کا وارث اور وہ سر پھرا انسان جس کے چرچے دور دور تک پھیلے ہوئے تھے. پچھلے مہینے میں اس کی عزیزہ نے اس کی درخواست پر اسے کمپنی کا پتہ بتایا اور وہ مجبور ہو کر انٹرویو کے لیے چلے گئے. شاید اس کی آنکھوں کی بے بسی یا جو بھی تھا لیکن اسے سلیکٹ کر لیا گیا اور وہ اس ایک مہینے میں اس نے اپنی محنت سے وہ مقام حاصل کر لیا تھا. چاہے وہ شخص جتنا بھی ضدی, مغرور, اکھر مزاج تھا لیکن اسے ہر صورت اس چھوٹی سی لڑکی کی ذہانت کو تسلیم کرنا پڑا اور یوں بڑی منتوں اور مرادوں کے بعد وہ جاب اس کے نصیب میں آ گئی جس سے کم وہ گھر کا خرچ چلا سکتی تھی. ابھی اس کی پہلی تنخواہ بھی نہیں آئی اور ضرورت پڑ گئی اس شخص سے لون لینے کی جو انتہا کا مغرور اور بدمزاج شخص تھا. وہ نہیں جانتی تھی وہ اس کی مدد کرے گا یا نہیں. آفس میں کوئی بھی کولیگ اس کا واقف نہیں تھا, بس چند لوگ جو اس کی معصومیت کی وجہ سے اسے ہمدردی رکھتے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. وہ جیسے آفس میں داخل ہوئی, باس نے اسے اپنے کمرے میں بلا کر گزشتہ روز کی گئی چھٹی کے متعلق پوچھا تھا. اپنی انگلیوں کو چٹکھاتے ہوئے وہ لب کچلتی رہ گئی. چہرہ بے تحاشا سرخ تھا. سربراہی کرسی پر وہ ٹھاٹ سے بیٹھا ہوا شخص کسی ریاست کا شہزادہ معلوم ہوتا. اونچی لمبی ناک جس پر صرف مغروری چھائی ہوئی تھی, بڑی بڑی روشن آنکھیں, کشادہ پیشانی اور سلیقے سے بنے ہوئے بال. اس کے ارد گرد صرف رونق پھیلی ہوئی تھی, پیسے کا روب. اس کی بدمزاجی اور عیاشیوں کے قصے پورے آفس میں مشہور تھے. لڑکیاں اس پر جان نچھاور کرتی لیکن وہ صرف اس لڑکی کی جانب انگلی کرتا جو اس کے دل کو ذرا سی اچھی لگتی اور وہ اسے اس قابل سمجھتا کہ اس کے ساتھ ایک رات گزار لے. جوانی کے نشے میں وہ خدا کو فراموش کر دینے والا شخص مغروری کا خدا بنا بیٹھا تھا. میرے بابا کی طبیعت بہت خراب تھی اور وہ ابھی اس نے اپنی بات کو مکمل ہی نہیں کی تھی کہ حمدان کی کاٹدار آواز نے اسے رک جانے پر مجبور کر دیا. میں یہ ایکسکیوزز مزید نہیں سن سکتا, اب آپ جا سکتے ہیں. جب سے اس نے آفس کو جوائن کیا تھا آج پہلی بار وہ لڑکی کچھ لمحوں کے لیے اس کے سامنے ٹکی رہی, ورنہ شال میں چھپے ہوئے وجود کے ساتھ وہ آتی, فائل پر اگر دستخط کروا کر چلی جاتی. نہ ہی ہوئی حمدان نے کبھی اسے آنکھ بھر کر دیکھا اور نہ ہی اتنے قریب سے, لیکن آج اس کا معصوم سا چہرہ مرکز نگاہ بنا تھا. اسے بری طرح جھاڑتے ہوئے کمرے سے باہر نکال کر بھی وہ دیر تک اس کی پشت کو دیکھتا رہا اور پھر سر جھٹکتے ہوئے سامنے پڑے لیپ ٹاپ کی جانب متوجہ ہو گیا. سب لوگ ایک ایک کر کے آفس سے نکل گئے, اب صرف وہی باقی بچا تھا. اپنے کام کو سمیٹ کر وہ جو ہی چابی والی والیٹ اٹھا کر باہر نکلا, اس نے کیبن میں سر جھکا کر بیٹھی ہوئی لڑکی کو دیکھا. اس کے قدم خود بخود رک گئے. وہ شاید رو رہی تھی, وہی لڑکی جو صبح اس کے آفس میں آئی, جو کل چھٹی پر تھی. کافی مشکل کے بعد اس حمدان کو اس کا نام یاد آ گیا. بس سبیہ, گھر نہیں جانا آپ نے, اور آپ رو کیوں نہیں ہیں؟ حیرت سے اپنا سوال دہراتے ہوئے وہ ذرا سا قریب آیا اور سبیہ نے سر اٹھا کر اس شخص کی جانب دیکھا. زندگی میں پہلی بار ایسا اندازہ ہو رہا تھا کہ مانگتے ہوئے اور مڑتے ہوئے ٹیڑھا اور آنکھیں شرمندہ ہو جاتی ہیں. سر وہ اس کے سارے آنسو حلق میں جمع ہو گئے. چہرہ جذبات کی شدت سے سرخ ہو گیا اور مقابل دیر تک چونکتے ہوئے سے دیکھتا رہا. وہ بامشکل 22-23 سال کی ایک معصوم سی لڑکی تھی. دھان پانسا وجود, بالکل نفیس اور ملائم سی آواز. خود کو بار بار شال میں لپیٹتے ہوئے وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو ایک دوسرے سے رگڑ رہی تھی اور حمدان کی جاذبیت نہ جانے کیوں بڑھتی چلی گئی. وہ ایک عرصہ لڑکیوں سے متعارف رہا. نہ جانے کتنی لڑکیاں اس کے بستر کی زینت بن چکی تھیں جسے انہوں نے اس کے پیسوں کے دم پر خرید لیا.
اور کچھ اس کی وجاہت کے بلبوتے اس کے بازوں میں بکھرنے کے لیے تیار تھی، لیکن سامنے کھڑی ہوئی لڑکی اس پر کچھ اور ہی اثر انداز ہو رہی تھی۔ کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ آپ کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو پشت پر باندھ کر وہ اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ بلا شبہ اس وقت وہ بہت شاندار لگ رہا تھا، لیکن بعض اوقات شفاف اور خوبصورت چہرے سیاہ ترین دلوں کو چھپائے ہوئے ہوتے ہیں۔ سر، مجھے 1 لاکھ کی ضرورت ہے، خدا کے لیے میری مدد کر دیں، میں آپ کو لوٹا دوں گی۔ وہ جس بات کے لیے رکی تھی اس نے کہہ دی، لیکن سر اور نظروں دونوں کو جھکائے ہوئے، جبکہ مقابل دیر تک اس کے چہرے کو دیکھتا رہا۔ اور میں کیا پوچھ سکتا ہوں کہ آپ 1 لاکھ سے کیا کرنا چاہتی ہیں؟ اس کے لہجے میں عجیب سی دلچسپی حائل ہو گئی، نہ جانے کیوں وہ اس سے باقی لڑکیوں کی طرح ہی لگی، لیکن مانگنے کا طریقہ تھوڑا سا الگ تھا۔ دوسری لڑکیاں اپنے حسن کا جال پھیلا کر اس کے پیسے کی طلب کرتی ہیں، اور یہ لڑکی منت اور التجا سے مانگ رہی تھی۔ سر، میری بہت بڑی مجبوری ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ وہ ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، لیکن کیوں؟ اس لڑکی کے معصوم سے آنسو اس کے دل پر کچھ خاص اثر انداز نہیں ہو پائے۔ مانگنے کے نئے نئے طریقے اپنے دل میں بدگمانی کو پالتے ہوئے وہ کندھے اچکا کر رہ گیا۔ صبح آپ کو رقم مل جائے گی، لیکن اس کے بعد آپ کو لوٹانی کیسے وہ میں طے کروں گا۔ اس شخص کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا کہ اس کا پورا وجود کام گیا۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، لیکن پھر خاموشی اختیار کر لی۔ کیا آپ راضی ہیں؟ وہ دوبارہ پوچھ رہا تھا، اور اس نے صرف ہاں میں سر ہلایا۔ جائیے، مجھے لگتا ہے اب آپ کو گھر جانا چاہیے، آپ کے گھر والے انتظار کر رہے ہوں گے۔ اسے راستہ دیتے ہوئے وہ ذرا سا دور ہٹا اور اپنی شال کو سنبھال کر پلٹ کر بیگ اٹھاتی وہ جلدی سے اس کے قریب سے گزر گئی۔ قدموں کی لڑکھڑاہٹ بتا رہی تھی کہ اس کے اندر کتنا خوف پھیلا ہوا ہے۔ وہ رات بڑی دیر سے گھر پہنچی، سردی اس کے صحن پر پہرا جمائے ہوئے تھی۔ زلیخا کھانے میں سے اپنے گھر لے گئی اور اس نے ہی اسے کھانا دیا۔ بخار سے پورا وجود پھنک رہا تھا۔ باپ کی پریشانی اسے اندر ہی اندر سے کھائے جا رہی تھی۔ بھائی، میں نے پیسوں کا انتظام کر لیا ہے، میں صبح آپ کو رقم لا کر دوں گی اور آپ نے اس رقم سے بابا کو چھڑوا کر لے کر آنا ہے۔ اس نے وقاص سے کہہ دیا، اور کھانا کھاتے ہوئے وقاص کے ہاتھ لمحے بھر کو رکے۔ تم نے اتنی بڑی رقم کا ارینج کیسے کر لیا؟ اس کا چونک جانا بنتا تھا۔ میں نے اپنے آفس کے باس سے لون مانگا، مجھے امید ہے کل تک وہ مجھے دے دیں گے۔ مجھے ہر صورت میں بابا چاہیے۔ رو رو کر اس نے اپنے گلے کو خشک کر لیا تھا۔ صبر رکھو، تمہارے بابا آ جائیں گے۔ اگر خدا نے پیسوں کا انتظام کر دیا تو وہ ضرور تمہارے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ وہ رات اس نے جیسے تیسے گزاری، اور اگلے دن صبح سویرے حمدان قریشی نے اسے اپنے آفس میں بلایا۔ اس نے 1 لاکھ روپے کی رقم وقاص بھائی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروائی، اور پھر ممنون نگاہوں سے حمدان قریشی کو دیکھا۔ میں آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھول سکتی۔ اتنے دنوں میں وہ پہلی بار ہلکا سا مسکرائی تھی، لیکن اس کی مسکراہٹ میں کوئی شوق ہی نہیں تھی، بس ایک افسردگی تھی۔ اب اسے امید ہو چکی تھی کہ اس کے بابا واپس آ جائیں گے۔ اس کے پاس اس کے دل کے قریب بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ۔ بغیر اس کی اجازت سے وہ کرسی سے اٹھی اور پلٹنے لگی کہ حمدان قریشی کے الفاظ نے اس کے قدموں کو جگڑ لیا۔ میں آپ کا شکریہ سود سمیت وصول کروں گا، لیکن اپنی مقررہ جگہ پر۔ اس حسین شخص کا لہجہ کس طرح بھیانک ہو گیا اسے اندازہ ہی نہیں ہوا۔ حیرت سے پلٹ کر وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے حمدان قریشی کو دیکھتی رہ گئی۔ کیا مطلب سر؟ میں سمجھی نہیں۔ اس کا لہجہ لڑکھڑا رہا تھا، دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ گویا کانوں میں بج رہا ہو، اور اس کے چہرے کی اڑی ہوئی رنگت مقابل کے لیے دلچسپی کا باعث بنی ہو۔ اس کی جانب جھکا، سمجھی نہیں ہے یا سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہی۔ اسے تسلیم کرنا پڑا، کچھ لوگوں کے صرف چہرے حسین ہوتے ہیں۔ وہ اس کی بات کے مفہوم کو سمجھ رہی تھی، لیکن ماننے کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں سر، وہ ہلکا سا منمناتے ہوئے کہہ گئی۔ یہ تو بعد میں پتہ چلے گا کہ تم کیسی لڑکی ہو، لیکن اگر میں نے تم پر احسان کیا تو وہ احسان چکانا تو تمہارا فرض بنتا ہے۔ رات کو تمہیں میسج میں جگہ کے بارے میں آگاہ کر دیا جائے گا۔ اس کے ذہن میں طوفان چل رہے تھے۔ آج کی خود غرض دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو بغیر کسی مطلب کے اس پر احسان کرتا، لیکن اتنا بڑا مطلب وہ اپنی عزت کیسے گنوا سکتی تھی اس شخص کے لیے جو ایک رات کے بعد شاید دوبارہ اس کے لیے اجنبی بن جاتا۔ یہ ایک فیصلہ اسے اندھے کنویں میں دھکیل سکتا تھا، وہ اندھا کنواں جس سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہو۔ وقاص کو جیسے رقم ملی وہ شام تک وہ رقم اوس کے حوالے کر کے اس کے باپ کو لے آیا، لیکن اس کے باپ کی حالت اتنی بگڑی ہوئی تھی کہ انہیں دیکھتے اس کی جان گلے تک آ گئی۔
बाबा इनसे लिपट कर वो रो पड़ी और इन्होंने भी अपना ज़ईफ हाथ इसके सर पर रख लिया। अब तो इनमें इतनी भी गुंजाइश नहीं बची थी कि वो इसे तसल्ली दे पाते। बुखार से फनकता हुआ वजूद लागिर और बेतहाशा ज़ईफ था। इस रात हमदान कुरैशी की जानिब से मिलने वाले मैसेज में से एक शानदार होटल के कमरे में आने के लिए कहा गया। वो रात क़यामत की रात थी। इसने वो रात जिस तरह गुजारी से वही जानती थी। अपने बाप के कदमों में सर झुकाकर वो पूरी रात बैठी रही। अजियत अंदर ही अंदर अजियत से अजियत तड़पता हुआ वजूद। इंसानों में इंसानियत बची नहीं थी। अगर कोई इसे कहता कि इंसानियत के दायरे से निकला हुआ शख्स कौन है तो वो बिला झिझक हमदान कुरैशी का नाम लेती। असर के करीब अपने बाप को जुलेखा खानिम के हवाले करते हुए वो अपनी शॉल ओढ़कर घर से निकल पड़ी। इसने यही कहा था कि इससे बॉस के साथ एक मीटिंग के सिलसिले में शहर से बाहर जाना है। इसे कुछ वक्त लगेगा कि ये इसकी मजबूरी है, जबकि इसका किरदार इतना मजबूत था कि वहां मौजूद कोई भी शख्स इसके बारे में बदगुमान नहीं हो सकता। बार बार लिपट कर अपने बाप के माथे पर लब रखते हुए वो इन्हें तसल्ली अमेज नजरों से देख रही थी। टैक्सी वाले ने इसे शानदार होटल के सामने उतार दिया। असर का वक्त शाम के साय में लिपट कर गुम होता जा रहा था। इसका दिल धड़क धड़क कर गोया साकित हो गया। आंखों में जमे हुए आंसू पलकों पर ठहर गए। जिंदगी में पहली बार वो किसी शानदार से होटल में एंटर हो रही थी। इसे हमदान शाह के मुतालिक पूछा गया। इसने आहिस्तगी से सर को जंबिश दी और फिर वही कमरा जो कयामत से कम नहीं था, जहां न जाने कौन कौन से तूफान उमड़ कर इसकी जान लेने वाले थे। वो तकरीबन आधे घंटे तक इंतजार करती रही और आधे घंटे के बाद दरवाजा खोला। इसने चौंकते हुए सर उठाया। हमेशा की तरह अपनी शानदार पर्सनैलिटी के साथ वो अंदर दाखिल हुआ। खुशबुओं में लिपटा हुआ वजूद, लबों पर फैली हुई फातिहाना मुस्कुराहट और आंखों की चमक बता रही थी कि वो बहुत बड़ा मार्का सर कर चुका है। एक मजलूम और बेबस लड़की को जेर करके फाइनली तुम आ गई, मुझे लगा नहीं था कि तुम आओगी। अपने कोट को उतारते हुए वो बड़ी जाज़बियत से इसका चेहरा देख रहा था, जो हल्के जामनी रंग में कोई मुरझाया हुआ फूल लग रही थी। कुछ खाना है तो बता दो, कम से कम तुम में कुछ एनर्जी तो होनी चाहिए। अब वो सामने सोफे पर बैठते हुए सोफे की पूंछ से सर लगा के अपनी जेब से सिगरेट का पैकेट निकालकर वो सिगरेट सुलगाते हुए से देख रहा था और वो एकदम ही उठी और आगे बढ़कर हमदान के कदमों में बैठ गई। वो अपने कदमों को वापस खींचता सर झुकाकर इससे देखने लगा, जबकि वो फूट फूट कर रो पड़ी थी। अगर मुझे हासिल करना चाहते हैं तो खुदा का वास्ते मुझसे निकाह कर लें। और वो बेख्तियार उठ खड़ा हुआ। तुम जानते भी हो तुम क्या कह रही हो। निकाह और तुमसे? तुम मुझे वैसे हासिल होने के लिए यहाँ मौजूद हो, तो फिर निकाह की क्या जरूरत है? झुकते हुए इसके हसीन चेहरे को ठोड़ी से थामकर वो अपने करीब कर गया, जबकि इसकी सांसों की तपिश पर घबराते हुए वो बेख्तियार 2 कदम पीछे हटने लगी और फिर मेज की ठोकर की वजह से एक बार फिर गिर गई। लेकिन कुछ नहीं हुआ। इसे जरा बराबर भी दर्द महसूस नहीं हुआ। इसने अपने कांपते हुए हाथ इस शख्स के सामने जोड़ दिए। ये निकाह भले आपकी नजरों में कोई हैसियत नहीं रखेगा, लेकिन मुझे मेरी नजरों में नहीं गिराएगा। मुझे अपने बाबा के सामने शर्मसार नहीं करेगा। मुझे खुदा के सामने गुनहगार नहीं बनाएगा। मैं वादा करती हूँ कि दोबारा लौट कर आपकी जिंदगी में नहीं आऊंगी। इस निकाह का चर्चा नहीं करूंगी, लेकिन मुझसे निकाह कर लें। अपने घुटनों के बल बैठकर वो इल्तिजा कर रही थी। स्याह शॉल इसके सर से ढलक कर कंधों पर जा गिरी और इसकी जानिब से पुष्ट फेरते हुए वो देर तक दीवार को घूरता रहा और फिर न जाने क्या सोचकर पलट कर अपना मोबाइल उठा लिया। वो क्या कह रहा है, लेकिन मोबाइल पर बात करने की ठीक आधे घंटे के बाद कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। एक हट्टा कट्टा सा मर्द अपने साथ 3-4 मर्दों और काजी साहब के साथ अंदर दाखिल हुआ। बेख्तियार अपनी शॉल को संभालती हुई वो अपने वजूद को संभालकर सोफे पर बैठ गई और मुकाबिल भी इसके करीब ही बैठ गया। वो कांप रही थी। इसके हाथों की लर्जिश वाज़ेह तौर पर देखी जा सकती थी। काजी साहब ने निकाह पढ़ाना शुरू कर दिया। इसने कुछ नहीं सुना था, बस अपने दिल में परवरदिगार का शुक्रिया अदा कर रही थी। कम से कम इस शख्स में 3 इंसानियत तो बची थी कि इसकी इज्जत का ख्याल कर लेता, इसकी नजरों में जो भी हैसियत रखता था। लेकिन ये इसे चाहे ये नापाक कर सकता था। वो बदकिरदार कहे जाने से बच सकती थी। निकाहनामे पर दस्तखत करने के बाद आए हुए तमाम लोग कमरे से बाहर निकल गए। जब इसकी जानिब पलटा,
खबरदार, अगर इस निकाह को तुमने सर पर सवार करने की कोशिश की तो तुम हमदान कुरैशी के कदमों की धूल हो और हमेशा रहोगी। आज रात सिर्फ आखिरी बार, इसके बाद मुझे दोबारा नजर मत आना। वो रात सिर्फ अजियत ज़दा कर देने वाली रात थी। इस रात में वहशत के अलावा कुछ नहीं था। खाने का एक लुकमा भी वो अपने हलक से उतार नहीं पाई। जब अपनी शर्ट उतारकर वो इसकी जानिब बढ़ा और बेख्तियार उछलकर 2 कदम दूर हुई। अब ये नाटक बंद करो, ये डरने के ड्रामे अगर तुमने किए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। निकाह कर चुकी हो तुम मुझसे। अंधों की तरह इसके वजूद से लिपटे हुए वो इस पर हावी होता जा रहा था। इस वक्त इसके दिल में खौफ खुदा नहीं था, तकलीफ से इसे सिसकती हुई लड़की इसके लिए बायस जुनून थी और इसका जुनून बढ़ता चला गया। इस नाजुक सी लड़की ने अपने गले में सारी अजियतों को बंद कर लिया, अपनी सांसों को रोककर धड़कनों पर कब्जा जमाए। वो खुद को संभालती रह गई, लेकिन वो रात इतनी कयामत खेज थी कि अगली पूरी जिंदगी वो इस रात को फरामोश नहीं कर सकी थी। अपनी तमाम तर शिद्दतों को इसके वजूद में उंडेलने के बाद वो इससे दूर हुआ और इसे मुस्कुराती हुई नजरों से देखा। हमदान कुरैशी की नजरें कभी धोखा नहीं खा सकती। तुम हकीकत में बहुत खूबसूरत हो, सराहे जाने के काबिल। इसके बिखरे हुए बालों वाले मासूम सुर्ख सफेद चेहरे को देखते हुए वो मुस्कुरा कर कह गया और फिर अपनी शर्ट पहनकर बेड पर लेट गया। आओ और मेरे बालों में उंगलियां चलाओ। जब मैं सो जाऊंगा तो फिर तुम्हें आजादी है, जब दिल चाहे चली जाना यहां से। इसकी तकलीफ को नजरअंदाज करते हुए इसने अगला हुक्म सादिर किया और वो डरते डरते इसके करीब चली आई। अपनी लड़ती हुई उंगलियां इसके बालों में फेरती वो देर तक इसका चेहरा देखती रही, जब तक सुकून इस शख्स के चेहरे पर नहीं उतरा। अपनी आंखों को बंद करते हुए गहरी नींद में जाने लगा, जबकि इसके हसीन चेहरे को देखते हुए वो सिर्फ एक बात सोच रही थी कि लोग किसी की जिंदगी को बर्बाद करने के बाद कैसे पुरसकून रह लेते हैं। खुदा जाने कैसे। वो दिन चढ़े बेदार हुआ, आहिस्ता आहिस्ता अपनी नशीली आंखों को खोला जिसमें सुर्ख डोरे लहरा रहे थे। रात के खुमार अभी तक इसके वजूद पर छाया हुआ था और अपनी बंद आंखों के साथ इसने करवट बदल कर अपना हाथ बढ़ाया। वो नहीं थी। इसने पट से आंखें खोल दी और फिर गर्दन घुमाकर देखा। कमरे में कहीं भी वो मौजूद नहीं थी, बस अपनी मौजूदगी के निशान इसके वजूद में छोड़कर यहां से चली गई। जबकि एक पुरसुकून सी सांस खारिज करने के बाद वो उठ बैठा। अभी तक इसकी तवज्जो दूसरी जानिब नहीं गई थी। सबसे पहले वो फ्रेश हुआ, फ्रेश होकर अपने लिए ब्रेकफास्ट मंगवाया। नाश्ता करते हुए वो मतवातर इसके बारे में सोच रहा था जब अचानक इसकी नजर साइड टेबल पर पड़े हुए नोट पर पड़ी और वो बेख्तियार चौंकते हुए वो उठा। आज से पहले अपने खाने को छोड़कर वो कभी भी किसी चीज की जानिब मतवज्जो नहीं हुआ, लेकिन नोट को उठाकर अपनी आंखों के सामने करते वो बड़ी बारीक बीनी से पड़ रहा था। उसके बारे में इतना तो वो जान चुका था कि वो उसकी जिंदगी में आने वाला पहला मर्द था और ये बात भी कहीं ना कहीं इसे बुरी तरह झंझोड़ रही थी। तहरीर बहुत मुख्तसर थी। मैं चाहती हूँ कि जिंदगी में दोबारा कभी आपका मुझसे सामना ना हो और दुआ कीजिएगा कि कभी मेरी जिंदगी में दोबारा कोई हमदान कुरैशी ना आए। अगर मुमकिन हो तो कुछ रकम मजीद मेरे अकाउंट में डलवा दीजिएगा। पिछली बार की लगाई गई मेरी इज्जत की कीमत काफी कम थी। कागज को मरोड़ते हुए इसने करीबी डस्टबिन में फेंक दिया। एक संजीदगी इसके चेहरे पर छा गई। यानी हर लड़की एक मुलाकात के बाद दोबारा तमन्ना करती थी कि इसकी जिंदगी में हमदान कुरैशी रहे। वो पहली लड़की थी जो अजियत से सिसकते हुए अभी तक इसके जहन की स्क्रीन पर लहरा रही थी। दोबारा वो हमदान कुरैशी का सामना नहीं करना कभी भी। वो इस शख्स या इस जैसा कोई भी शख्स इसकी जिंदगी में आए लबों को एक दूसरे में पेवस्त करते हुए इसने इरादा कर लिया। ना सिर्फ कुछ रकम इसके अकाउंट में डालेगा बल्कि इस बार इसे मिलने की कोशिश करेगा। एक बार इससे पूछेगा कि आखिर कौन सी ऐसी मजबूरी थी जो इतनी इज्जतदार और बाकिरदार लड़की को अपने किरदार की सफेद चादर पर वो दाग लगवाना पड़ा। वही दाग जो हमदान कुरैशी ने लगाया था। तकरीबन फजर के बाद वो वापस लौटी। जानबूझकर रिक्शा इसने इलाके से बाहर रुकवाया। वो पैदल अपने घर आना चाहती थी। गलियों से गुजरते हुए खौफ इस पर हावी हुआ। न जाने लोग इसे देखकर क्या सोचेंगे, इसके बारे में कौन से नताइज अखज करेंगे। लेकिन सूरज की चंद एक सुरमई किरणों को थामकर वो अपने घर तक चले आए। अपने कांपते हाथों से लकड़ी के दरवाजे का ताला खोद कर वो अंदर दाखिल हुई। दबोच कर शॉल अपने वजूद सलग की और सबसे पहले पानी के नीचे खड़े होकर अपने अंदर की अजियत को कम किया था।
ایک لاوا ابل رہا تھا، تکلیف در تکلیف، اور اس تکلیف کا کوئی ازالہ بھی نہیں تھا۔ آنکھیں اب رو رو کر خشک ہو چکی تھیں۔ یہ سب کچھ اس نے اپنی قسمت مان لی، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں اطمینان تھا، کم سے کم وہ زنا کرنے سے بچ گئی۔ ایک ایسا گناہ جو شاید کبھی اسے سر اٹھانے کے قابل نہیں چھوڑتا۔ وہ بالکل اس طرح بے یار و مددگار بیٹھی صرف اپنے باپ سے سامنا کرنے کے متعلق سوچ رہی تھی، جب اچانک زلیخا خانم بھاگتے ہوئے اس کے گھر میں داخل ہوئی، اور ان کے چہرے کی اڑی ہوئی رنگت نے اس کا دل ٹھہرا دیا۔ شکر خدا کا تم آ گئی۔ رات اکرم بھائی کی طبیعت بہت بگڑ گئی تھی، پلیز میرے ساتھ چلو۔ اور جلدی سے اپنی شال کو اٹھاتے ہوئے اس نے زلیخا خانم کا چہرہ دیکھا تھا۔ میرے بابا ٹھیک تو ہے نا؟ وہ بولتے ہوئے دل سے پوچھ رہی تھی، لیکن بعض اوقات ہمارے اندیشے سچ ثابت ہو جاتے ہیں۔ اکرم کا وجود اس کا منتظر تھا، اس کی آخری نکلتی ہوئی سانسیں بھی شاید اسے دیکھنے کی متمنی تھی۔ اس روز وہ اس قدر چیخ کر روئی کہ خدا کے امان صرف وہ نہیں رو رہی تھی، علاقے کا ہر فرد اسے دیکھ کر اشک بار تھا، شاید پوری کائنات اس کے ساتھ رو رہی تھی۔ اس کا دل پھٹا جا رہا تھا۔ اپنے بابا سے لپٹ کر وہ ان کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ وہ اپنے پروردگار سے التجا کر رہی تھی کہ صرف ایک بار کے لیے اس کے بابا لوٹ آئے، صرف ایک بار کے لیے، لیکن جانے والے اگر لوٹا کرتے تو رونا کس بات کا؟ اور اگر وہ رونے اور التجاؤں سے لوٹ آتے تو لوگ جوک در جوک اکٹھے ہو کر التجائیں کرتے، کاش کوئی لوٹ آتا۔ وہ دن اس پر قیامت بن کر ٹوٹا، ایک ایسی قیامت جس کے حصار میں وہ ساری زندگی رہنے والی تھی۔ عزت بھی گنوا دی اور باپ بھی نہیں بچ پایا۔ اس لمحے سے نفرت ہو رہی تھی ہر اس خود غرض چہرے سے جس نے اسے استعمال کیا، جس نے اس کے اندر کی اذیت کو نہیں سمجھا۔ گاؤں والوں نے مل کر اور خاص طور پر وکاس بھائی نے بہت زیادہ مدد کی اور اس کی تدفین کر دی گئی۔ اس روز کے کھانے پینے کے اخراجات بھی علاقے والوں نے مل کر اٹھائے۔ اکرم ایک شریف آدمی تھا، غوث کے ساتھ بھی وہ کسی عجیب دھندے میں ملوث نہیں تھا، بلکہ 30,000 کی رقم اس نے غوث سے ادھار لی جو سود کے ذریعے اضافے سے بھی لاکھ تک پہنچ گئی۔ اور وہ ایک مزدور آدمی تھا جس نے ساری زندگی چھوٹی موٹی مزدوری سے اپنا اور اپنی بیٹی کا پیٹ پالا، لیکن جب بیماری نے اسے دبوچ کر اپنے قابو میں کر لیا تب چاہنے کے باوجود وہ ہاتھ پاؤں نہیں مار پایا اور محتاج ہو کر رہ گیا۔ اکرم کے جانے کے بعد صرف ایک ہی سوال بچتا تھا کہ وہ کہاں جائے گی۔ بے یار و مددگار جس کا کوئی سہارا نہیں تھا، اکرم صاحب کی سوتیلی بہن رشیدہ بیگم جو کہ دوسرے گاؤں میں بیائی ہوئی تھی، اپنے بھائی کی وفات پر وہ بھی تشریف لائیں اور سب لوگوں کی موجودگی میں چار نہ چار انہیں اپنی بھتیجی کے سر پر ہاتھ رکھنا پڑا، اور اس شام کو ہمیشہ کے لیے رشیدہ بیگم کے ساتھ وہ علاقہ چھوڑ کر چلے گئے۔ حقیقت تو یہ تھی کہ وہ خود بھی گمنام ہو جانا چاہتی تھی، اس پہچان کو مٹا کر ایک نئی زندگی کو بسانا چاہتی تھی۔ اگر خدا نے اس کی قسمت میں چند سانسوں کو لکھا تھا تو وہ اس اذیت کے بغیر لینا چاہتی تھی، لیکن بابا کے بغیر یہ سب ناممکن تھا۔ زلیخا خانم کو گلے سے لگاتے ہوئے اس نے ایک آخری وعدہ کیا، زندگی میں کبھی کوئی بھی جب میرے بارے میں پوچھے گا تو آپ نے یہ کہنا ہے کہ آپ نہیں جانتی۔ کوئی بھی نہیں جانتا، شاید اس لمحے میں بھی وہ اس بے بنیاد نکاح سے خوفزدہ ہو چکی تھی کہ کبھی بھی وہ شخص اس نکاح کا سہارا لے کر اسے روندنے کی غرض سے دوبارہ یہاں تک نہ چلا آئے۔ سو یہ علاقہ چھوڑ جانے سے پہلے اس نے سارے انتظامات مکمل کر لیے خود کو گمنام کرنے کے۔ اگلے آنے والے 2 دنوں تک اس نے خود کو جتنا کام میں مصروف کرنے کی کوشش کی، وہ لڑکی بار بار اس کے ذہن کی اسکرین پر نمودار ہو رہی تھی۔ اس کی سسکیاں، اس کی التجائیں، اپنی عزت بچانے کے لیے محنت کرنا، لیکن نہ جانے کیوں اس لمحے اس پر شیطان حاوی ہوا اور وہ اس پر رحم نہیں کھا پایا اور اب وہی چیزیں سے خود سے بیزار کر رہی تھی۔ وہ رقم پا کر خوش ہو گئی، تم خوامخواہ خود کے لیے پریشانی بنا رہے ہو۔ اس نے 100 بار یہ تسلی خود کو دے کر سر جھٹکنے کی کوشش کی، لیکن وہ گویا اس کے دماغ میں اٹک گئی۔ ایک عرصہ پہلے گھر والوں کی ضد پر اس نے ناتا توڑ کر شہر منتقل ہو گیا، تاہم باپ کی بنائی ہوئی کمپنی نہیں چھوڑ پایا جس کو اس نے بڑی محنت سے کھڑا کیا تھا، اور اب وہ اس کمپنی کا وارث تھا، لیکن اس بغاوت نے اسے انسان سے درندہ کب بنا دیا اسے اندازہ نہیں ہوا۔ اس کے پاس کوئی ایڈریس نہیں تھا، نمبر تھا اور وہ نمبر بھی مسلسل آف جا رہا تھا۔ اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے اس نے بینک سے پتہ کروانے کی کوشش کی۔ لوگ پیسے والوں کے غلام ہوا کرتے ہیں، اگر کوئی عام آدمی ہوتا تو شاید بینک سے اسے کبھی بھی اکاؤنٹ ہولڈر کا ایڈریس نہ ملتا، لیکن کچھ ہی کوشش کے بعد اسے ایڈریس مل گیا وکاس کا۔ وہ نہیں جانتا تھا یہ وکاس کون ہے، لیکن وہ ایک بار اس تک پہنچنا چاہتا تھا۔ یہ بہانہ بنا دے گا کہ وہ اسے مزید کچھ رقم دینا چاہتا ہے۔
دل کو بھی تسلی ہو جائے گی اور اس کا پرسکون چہرہ دیکھ کر اندر کی شرمندگی بھی کم ہو جائے گی۔ اس روز تقریباً 3-4 دنوں کے بعد وہ اس بوسیدہ سے علاقے میں کھڑا تھا۔ وہ لڑکی اتنی چھوٹے سے علاقے سے تعلق رکھتی تھی، وہ کندھے اچکا کر رہ گیا۔ اس کی بڑی گاڑی یعنی چھوٹی گلیوں میں بھی نہیں آ پائی اور اس سے پیدل وکاس کے بارے میں معلومات حاصل کرتے کرتے اس کے دروازے تک آنا پڑا۔ دروازے پر دستک دے کر اس نے کچھ دیر انتظار کیا۔ دل عجیب سی بے چینی سے بھرا ہوا تھا، ابھی وہ کچھ دیر تک اس سے ملاقات کرے گا۔ اس نے بات بنا لی، یہاں اسے کسی صورت میں نکاح کا تذکرہ نہیں کرنا تھا، بس اس لڑکی سے ملاقات کرنی تھی، اسے کچھ رقم دینی تھی اور یہ یقین دلانا تھا کہ وہ کچھ عرصے تک اسے طلاق کے کاغذات بھی بھجوا دے گا۔ سو آج کے بعد یہ سب کچھ ختم ہوا اور پچھتاوا یہیں چھوڑ کر جانے کا ارادہ تھا۔ جی فرمائیے، وکاس کی آواز سے اسے نہ سوچوں سے باہر کھینچ کر لائی آئی۔ السلام علیکم، میرا نام حمدان قریشی ہے، میں مس سبیہ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ اپنے لہجے کو نرم رکھتے ہوئے اس نے کہہ دیا اور وکاس دیر تک اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ اس کے ٹھاٹ باٹ قیمتی لباس سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، اور وکاس کی نظروں کا مفہوم سمجھتے ہوئے وہ خود ہی گڑبڑاتے ہوئے وضاحت دینے لگا۔ سبیہ میرے آفس میں کام کرتی ہے، انہوں نے بتایا تھا کہ ان کے والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، سوچا تیمارداری کر لوں، اور وکاس خوش دلی سے مسکرایا۔ جی اچھا، مجھے اندازہ ہو چکا ہے کہ آپ شاید اس کے باس ہیں، سبیہ نے آپ کا ذکر کیا تھا۔ آپ سے 1 لاکھ روپے کا لون لے کر اس نے اپنے باپ کی جان بچائی۔ وہ کچھ حیران ہوا، کیا مطلب؟ وکاس نے اسے اندر آنے کی دعوت دی۔ اگر اسے معلومات حاصل نہ کرنا ہوتی تو شاید وہ کبھی بھی ان کے گھر میں داخل نہ ہوتا، لیکن اس وقت وکاس کے سامنے بیٹھا تھا اور وکاس نے ساری بات کا تذکرہ اس کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ وہ نہ جانے کیوں ساکت بیٹھا رہ گیا، اور پھر وکاس نے افسردگی سے سر جھکایا تھا۔ جس روز اس کی میٹنگ آپ کے ساتھ تھی اور وہ شہر سے باہر تھی، اسی روز وہ پلٹ کر آئی تو اس کا باپ مر گیا۔ بے یارو مددگار لڑکی تھی، کوئی سہارا نہیں تھا، سو اسے یہ علاقہ چھوڑ کر جانا پڑا۔ اس سے زیادہ میں آپ کو کچھ نہیں بتا سکتا اور نہ ہی میں کچھ جانتا ہوں۔ زندگی میں پہلی بار کسی نے زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ ایسے یوں لگا وہ انسان کہلانے کے قابل ہی نہیں ہے۔ اس کا جھکا ہوا سر مزید جھکتا چلا گیا اور وکاس نے آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ سب ٹھیک ہے حمدان صاحب؟ وہ لاجواب ہو کر اٹھا، تسلی کا ایک لفظ بھی وہ نہیں کہہ پایا، نہ ہی کوئی افسوس، بس کندھے اچکا کر اٹھا اور چپ چاپ کسی شکست خوردہ شخص کی طرح اس دروازے سے باہر نکل گیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اسے بھاگ بھاگ کر ڈھونڈنا شروع کر دے، اس لڑکی کی اذیت کو سمجھے۔ واپسی کا راستہ اسے بے چینی سے گزرا اور اب یہ طے تھا کہ حمدان قریشی جس نے نہ جانے کتنی زندگیوں کو برباد کر دیا تھا، اس کا مکافات شروع ہو چکا تھا۔ 2 ماہ گزر گئے تھے اسے رشیدہ بیگم کے پاس آئے ہوئے، جو کہ اس کی پھوپھو تھی اور اس سے محبت کرتی تھی۔ ان کا لہجہ اس کے ساتھ نرم تھا ہمیشہ سے، لیکن آنے کے بعد اسے اندازہ ہوا کہ رشیدہ بیگم کا شوہر کتنا عجیب و غریب انسان ہے۔ وہ اس کے وجود کو یہاں ہرگز برداشت نہیں کر سکتا اور وہ اس کے لیے صرف ایک بوجھ ہے۔ رشیدہ بیگم کے اپنے 2 بچے تھے، بڑی بیٹی تانیہ جو کہ شادی شدہ 2 بچوں کی ماں تھی، اور چھوٹا بیٹا کاشف جو کہ عمر میں سبیہ سے 2 سال بڑا تھا۔ وہ بھی انتہا کا خاموش اور سنجیدہ شخص جو صبح سویرے اپنے باپ کے ساتھ دکانوں پر چلا جاتا اور گھر واپس آتے ہی اسے یکسر نظر انداز کیے رکھتا۔ پھپھا کی باتوں سے تنگ آ کر اس نے آہستہ آہستہ خود کو محدود کرنا شروع کر دیا، لیکن ابھی بھی دل میں ایک لاوا پھوٹتا کہ وہ کبھی بھی کسی پر بوجھ بن کر نہیں رہ سکتی تھی۔ ملازمت کے پہلے تجربے نے اسے اس قدر خوفزدہ کر دیا کہ وہ پلٹ کر بھی کسی پر اعتبار نہیں کر سکتے تھے۔ اس نکاح کی کالک نے اس کے ساتھ ہی صرف وہ جانتی تھی کہ اس کا خدا جانتا تھا۔ جب بھی رشیدہ بیگم کو ارد گرد سے ملنے والی خواتین اس کی شادی کا مشورہ دیتی تو وہ اندر تک کام کر رہ جاتی، نہ جانے وہ کیسے ان سب کو بتائے گی کہ وہ شخص کبھی سے ملے گا یا نہیں، وہ اسے طلاق لے پائے گا یا نہیں، اور وہ چند ایسے سوالات تھے جن کے جوابات اسے معلوم ہی نہیں تھے۔ ایک روز پھپھا کی لڑائی کے بعد اس نے روتے ہوئے رشیدہ بیگم کی منت کی کہ وہ اسے اپنے ساتھ بڑی حویلی لے کر جایا کریں، وہ بھی وہاں کے کام کاج کر لے گی اور اسی طرح پھپھا کی نظر میں وہ ایک بوجھ بھی نہیں ہوگی۔ ایسے اندازہ ہونے لگا تھا کہ پہلے جو کاشف اسے نظر انداز کیے رکھتا، اس کی جانب دیکھنے سے بھی گریز کرتا تھا، اب آہستہ آہستہ اس کے مسائل میں دلچسپی لینے لگا۔
काशिफ ने अपनी मां को मना कर दिया कि वो इनकी मेहमान है, इसलिए इसे हवेली ले जाने का कोई मकसद नहीं, बल्कि वो तो इस बात के भी खिलाफ था कि इसकी मां कभी कभार इनके घर चली जाती, और इन्होंने भी कभी रशीदा बेगम को इसकी घर की मुलाजमा नहीं समझा। अपने साथ वो अपनी भतीजी को जिस रोज लेकर गई हैं, इस रोज शाइस्ता बेगम ने इन्हें खास एहतराम से बिठाया था। किचन के सारे काम मैं जानती हूँ, अगर आप कहें तो मैं रोज आपका खाना बना दिया करूंगी। सरदार बीबी, इसने खुद दरख्वास्त, और शाइस्ता बेगम रशीदा को देखकर हल्का सा मुस्कुराई। ठीक है, अपनी भतीजी को लेकर आया करो, मुझे भी ये बच्ची बहुत मासूम और हयादार लग रही है। इसने कभी अपनी इज्जत नफ्स पर कंप्रोमाइज नहीं किया था और ना ही आप कर सकती थी। बड़ी हवेली में जमशेद साहब की सरदारी थी। हवेली के सब लोग बहुत अच्छे थे, बहुत इंसाफ पसंद, और वो भी इन लोगों में घुल मिलकर जैसे खिलखिलाने लगे। इसके काम से कुछ रकम आने लगी और फूफा का रवैया भी कुछ बदल गया, लेकिन काशिफ इस बात को पसंद नहीं करता था। एक दो बार इसके सामने आकर इसने खुद ही इसे रोक दिया, लेकिन वो मुतमईन अंदाज में से देखते हुए हल्का सा मुस्कुराए। ये मेरा फर्ज बनता है, और वैसे भी इनका रवैया हरगिज भी ऐसा नहीं है कि वो मुझे मुलाजमा समझे। इसने काशिफ को तसल्ली दी, लेकिन काशिफ की बढ़ती हुई दिलचस्पी इसके लिए वबाले जान थी। फिर एक रोज वही हुआ जिसका इसे डर था। काशिफ ने दबे लफ्जों में अपनी मां से शादी का तस्करा किया, और रशीदा बेगम का दिल भी शायद यही चाह रहा था। इनकी बात सुनकर वो एक लम्हे के लिए सांसें रोक कर बैठी गई। मैं ऐसा नहीं कर सकती पुप्पो, अब आज के बाद ऐसी कोई बात नहीं करेंगी। और रशीदा बेगम को इसकी मर्जी जानकर हैरत हुई। काशिफ अच्छा लड़का था, अगर ज्यादा नहीं तो इतना कमा लेता था कि घर का गुजारा अच्छा चल जाए। वैसे भी शरीफ और देखने में कबूल सूरत कोई दिल फैंग किस्म का मर्द नहीं था, बल्कि संजीदा मिजाज शख्स। लेकिन अंदर की क्या हकीकत थी, इस बात से सिर्फ वही वाकिफ था, और इसके अंदर के बाद काशिफ ने भी खामोशी इख्तियार कर ली। रोज रोज वो सुबह फूफो के साथ हवेली जाया करती। जमशेद साहब ने अपनी बेटियों को हुक्म दिया था उसे हमेशा दोस्त की तरह ही ट्रीट करते, और वो भी कभी इनके काम करने से नहीं हिचकिचाती। जल्दी इसने अपने लिए अच्छा मुकाम पैदा कर लिया। जमशेद साहब की 3 बेटियां थी और 2 बेटे। बड़े बेटे से तो अभी तक इसकी मुलाकात नहीं हुई थी, ताहम इसका छोटा बेटा हमजा बहुत चिलबिला और शौक था। हवेली के दूसरे पोर्शन में जमशेद साहब के भाई की फैमिली आबाद थी, जिनका अंदाज मगरूराना था, सो वो भी इज्तनाब करती इनके साथ घुलने मिलने में। इस शाम रशीदा बेगम ने इसे बताया था कि कल जमशेद साहब का बेटा पूरे 3 साल के बाद हवेली लौट रहा है। इन्होंने बड़ी मिन्नतों और चाहतों के साथ अपने बेटे को वापस बुलाया, जो तकरीबन 3 साल पहले यहां से नाराज होकर गया था। इसलिए कभी कभार काम ज्यादा होगा, इसे फजर के वक्त जाना पड़ेगा, और वो भी फजर की नमाज के बाद फौरन तैयार हो गई। रशीदा ने इसे हवेली छोड़ा, आज इसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए इसे काशिफ के साथ डॉक्टर के पास जाना था। शाइस्ता बेगम की ख्वाहिश के मुताबिक किचन के मामलात इसने खुद संभाले, और वो तमाम डिशेस बना दी जो कि इन्होंने कहा था। तकरीबन असर की करीब ही शायद इनके बेटे की आमद थी, और रात के डिनर की तैयारियां हो रही थी। इनके बेटे के कमरे को अच्छी तरह साफ कर दिया गया। इस वक्त भी वो किचन में सारे काम को मुकम्मल करने के बाद कुछ मुतमईन सी बैठी चाय पी रही थी, जब बाहर से हंगामा उठा। हवेली का बेटा वापस आ गया था, इनका शहजादा। इसका इस्तकबाल करना तो बनता था, ऐसे बाहर जाना मुनासिब नहीं लगा, सो किचन में ही रही। कुछ देर के बाद चाय का हुक्म दिया गया। इसने मुलाजमत के साथ मिलकर चाय तैयार की, और सारे लवाजमात चाय के साथ रखते हुए अपना दुपट्टा दुरुस्त करके ट्रॉली खींचते हुए बाहर चली आई। इत्मीनान से मुस्कुराते हुए वो जैसे लाउंज में दाखिल हुई, इसे सर उठाकर देखा। सिर्फ एक लम्हा लगा, और इसके चेहरे की रंगत वारिद हो गई। सामने वो जमशेद साहब के पहलू में बैठा मुस्कुरा रहा था। आज इसकी आंखों में वो चमक नहीं थी, इसकी नाक पर वो मगरूरी नहीं थी जो उसकी शख्सियत का खासा थी, लेकिन फिर भी इस शख्स को लाखों की भीड़ में भी पहचान सकती थी। इसका पूरा वजूद लड़ता चला गया, हाथ पांव ठंडे पड़े, और बेख्तियार इसे अपने सीने पर हाथ रखते वो वहीं बैठती चली गई। दिल धड़क रहा था, वो धड़कते हुए दिल को संभालने की कोशिश में बैठा हुआ शख्स भी इसे कुछ इसी कैफियत में देखता जा रहा था। वो जो पिछले 2 महीनों से इसे कुत्तों की तरह ढूंढ रहा था, जिसने रातों की नींदों को उड़ा डाला, जिसे छूने के बाद वो दोबारा कभी किसी के पहलू में लेटने की जसारत नहीं कर पाया, जो इसके जहन से एक लम्हे के लिए नहीं निकल पाए, जो इसे पागल किए हुए थी, आज जिस तरह इसके सामने आ गई, इसका बेयकीन होना तो बनता था। वो इसकी जानिब दौड़ा, लेकिन इसे देखते ही तारीक चेहरे के साथ
खुद को घसीटते हुए वो वापस भागने लगी। सब लोग हैरान और परेशान रह गए, कोई समझ नहीं पाया ये क्या हो रहा है। मेरी बात सुनो सबिया। भागती हुई सबिया के दोनों हाथों को थामकर इसने अपनी जानिब मोड़ा, जबकि चीखते हुए वो अपने आंसू पर जब तोड़ती चली गई। छोड़े मुझे, छोड़े, खुदा का वास्ता आपको। वो चीखती चली जा रही थी और कोई भी नहीं जानता था कि वो मुलायम से लहजे वाली लड़की जिसे आज तक ऊंचा बोलते हुए नहीं देखा, हमदान कुरैशी के सामने वो इस कदर चीख रही थी, और हमदान इसे कैसे जानता था। सब लोग हैरत और बेयकीनी से खड़े रह गए। इसे संभालने की कोशिश में हलकान हो रहा था, और फिर अपने हाथों को वापस खींचते हुए इसने कुरैशी के चेहरे पर दे मारा, फिर दूसरी बार, तीसरी बार, और फिर बेदर पे मुक्के और इसके सीने पर बरसाती चली गई। तुम घटिया इंसान, तुम्हारी वजह से मेरे बाबा मर गए, तुम्हारी वजह से मेरी इज्जत चली गई। अल्लाह तुम्हें बर्बाद करे। हमदान कुरैशी, खुदा तुम्हें गारत करे। वो कोई छोटा इंकिशाफ नहीं था, हवेली वालों के लिए बहुत बड़ा इंकिशाफ था कि वो हमदान कुरैशी के निकाह में थी, और बिल्कुल इस तरह रशीदा बेगम के घर वालों के लिए भी भयानक इंकिशाफ था। काशिफ तो धक से रह गया। इस लम्हे से अंदाजा हो रहा था कि वो लड़की क्यों इसके साथ कोई भी ताल्लुक रखने से गुरेज कर रही थी। इसने खुद को महदूद करते हुए यूं कमरे में छुपा लिया जैसे अपने वजूद को रेजा रेजा कर देना चाहती हो। जबकि जमशेद साहब न जाने अपने बेटे पर कितना धारे थे, वो इतना संगदिल हो गया कि एक लड़की की जिंदगी को बर्बाद कर दिया, और वो जो किसी की करके ऊंची आवाज बर्दाश्त नहीं कर सकता था, अब चुपचाप मुजरिम बनकर इनके सामने गर्दन झुका लिया था। पूरे दिल से इसका मुतमन्नी था, वो जिंदगी भर के लिए जो सजा देती वो तस्लीम करने के लिए तैयार था। लेकिन एक बार वो इसे माफ कर देती, एक बार खुद इसके हवाले कर देती, तो वो इसे बताता किस मासूम सी लड़की की पाकीज़गी ने इसे किस कदर बदल दिया। लेकिन कुछ खसारे ऐसे होते हैं जो सारी जिंदगी रिहा करते हैं। और न जाने कितनी बार रशीदा बेगम के दरवाजे पर गया जमशेद साहब को लेकर, जवाब निदारित, और वो इस शख्स की शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। इससे नफरत थी, और बेइंतहा नफरत। वो क्यों ना नफरत करती, नफरत करना इसका हक बनता था। सिर्फ एक बार मेरे लिए कोई सजा मुंतखब तो करो, सिर्फ एक बार मुझे कहने की इजाजत तो दे दो कि तुम मेरे दिल में और मेरे दिमाग में हावी हो चुकी हो। वो मगरूर शख्स जो किसी के सामने टिकता नहीं था, आज घुटनों के बल बैठा इल्तिजा कर रहा था। लेकिन वो फनकारते हुए रुख मोड़ गई। अगर तुम अपने लिए कोई सजा मुंतखब करना चाहते हो तो मुझे तलाक दे दो, बस यही सजा काफी है तुम्हारे लिए। वो एक ही खसारा तो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। एक बार मुझ पर यकीन करके तो देखो। उसने झांकते हुए इसके कदमों में अपना सर रख दिया। वो रो रहा था, सारे जहां के सामने खुद को मुजरिम साबित करते हुए रो रहा था, लेकिन इस लड़की के दिल में इसके लिए अब कोई जगह नहीं थी, न तब और ना ही अब। मजबूरन इसे वो फैसला लेना पड़ा जिसे लेने का इसने कभी तस्वर भी नहीं किया था, और इसे इस लड़की के लिए तलाकनामा तैयार करवाना पड़ा जो अब इसके लिए सब कुछ बन चुकी थी। काश एक बार खुदा इसे माफ कर देता। वो हर नमाज में यही दुआ मांगता, काश एक बार इसे सभी अकरम लौटा देता। लेकिन यह मुमकिन नहीं रहा था। सो खुद को दोषी मानकर अपने लिए सजाए मौत मुंतखब करते हुए इसने तलाकनामे पर दस्तखत कर दिए। वो ताल्लुक जो सिर्फ अजियत के अलावा कुछ नहीं था, वो टूट गया। लेकिन हमदान कुरैशी के दिल पर लगे हुए ताल्लुक को तोड़कर इसे सारी जिंदगी के लिए पछतावों की कैद में धकेल कर तलाकनामे को डुबडुबाती हुई नजरों से देखकर इसने सीने से लगा लिया। इस रोज वो जीत गई थी। इसने अपनी इज्जत नफ्स को हारने नहीं दिया। वो इस असर शख्स से नहीं घबराई, वो इसकी वजह हित पर नहीं मिटी। इसे इसकी दौलत का लालच नहीं था। इसने बस वो रास्ता चुना जो इसके लिए ठीक था। शाम के साए गहरे होते चले जा रहे थे। छत पर बैठते हुए इसने डायरी पर कुछ अल्फाज लिखकर डायरी को बंद करके गोद में रख लिया। वो फिर अपने बालों को उठाकर ऊंचा जूड़ा बनाते हुए शफून के जालीदार दुपट्टे को सर पर लेकर इत्मीनान से घुटनों पर थोड़ी सजा ली। इसका चेहरा मुतमईन था, आंखें चमक रही थीं जब इसे अपनी पुष्ट पर किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। जरा सी गर्दन मोड़ते हुए इसने चंद कदमों के फासले पर खड़े हुए काशिफ को देखा जो सीने पर बाजू लपेटे से देख रहा था। क्या सारी जिंदगी गुमनाम सी राहों को तकने का इरादा है जिनकी कोई मंजिल नहीं? वो सवाल करा था और वो हल्का सा मुस्कुराई। अगर इन राहों में मेरे लिए सुकून रखा है तो इन्हें तकने में क्या हर्ज है? काशिफ जब्बार साहब इतने अरसे में अपनी पसंदीदगी पर कायम रहते हुए वो शख्स इसे ये तो बावर करवा चुका था कि दुनिया के हर मर्द एक जैसे नहीं होते। राहों को तकने से बेहतर है किसी हाथ को थामकर मंजिल की जानिब चला जाए। वो हल्का सा मुस्कुराकर देखते हुए शौक हुआ जबकि सामने खड़ी हुई लड़की के चेहरे पर
रंग बिखरते चले गए। सोचा जा सकता है, लेकिन अगर वो हाथ काशिफ जब्बार का हो तो। इसने कह दिया और काशिफ न जाने कितनी देर इसे तरसती हुई निगाहों से देखता रह गया। ये सुनने के लिए वो कितना तड़पा था, इसने कितनी इल्तिजाएं की थी और बिलाखिर इसने वो सुन लिया जो उसके दिल पर किसी फवार की तरह गिरा। ये गरीब शख्स तैयार है मादाम, लेकिन याद रखिएगा रास्ते में आसाइशें शायद आपको ना मिले। इसकी जानिब हाथ बढ़ाते हुए वो मुस्कुरा कर कह गया, जो कि इसके बड़े हुए हाथ को थाम कर वो भी खुले दिल से मुस्कुराई। लेकिन मोहब्बत, इज्जत और मुखलिसी पर कंप्रोमाइज नहीं करूंगी। और इसकी फरमाइश पर वो सर तस्लीम खम किए खड़ा था। जिंदगी सिर्फ किसी से स्याह वाक़े को दिल से लगाकर नहीं गुजरती, जिंदगी को जीना पड़ता है, क्योंकि परवरदिगार की अता है। उम्मीद है हमारी ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर स्टोरी पसंद आई हो तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर करें। शुक्रिया।